अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, काजी फाइज ईसा के फैसले के बाद नया फड्डा पड़ गया है, नया फड्डा शुरू होने जा रहा है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है। और इस वक्त नून लीग के अंदर नाज़रीन काम बड़ी परेशानी, बड़ी बेचैनी है। नून लीग का टिकट लेने के लिए इस वक्त कोई शख्स तैयार नहीं है और नून लीग का कह लें कि पंजाब के अंदर जो है वो सफाया हो चुका है और नून लीग के अंदर से इस्तीफे आना जो है वो शुरू हो गए हैं। अलल ऐलान जो है वो लोगों ने अब लाताल्लुकी का इजहार जो है वो शुरू कर दिया है। इसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करनी है। और इमरान खान साहब के हक में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस ये बड़े अरसे के बाद, और मेरा ख्याल है ये पहली कॉन्फ्रेंस है जो इमरान खान साहब के हक में जो है वो बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। नाज़रीन काम, लेकिन खबरों की तफसील में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। जितना आप लाइक करेंगे उतनी ज़्यादा हौसला अफजाई होगी, उतनी ही ज़्यादा जो है वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखा जाएगा, जो कि इस नाचीज़ के लिए जो है वो बहुत फ़ायदा मंद है। आपकी सपोर्ट की बड़ी ज़रूरत है और जितने लोग भी कर रहे हैं और पहले कर रहे हैं उनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन काम, खबरों की तफसील की तरफ आते हैं। काजी फाइज ईसा साहब ने बड़े धड़ल्ले से एक फ़ैसला दिया। आपको पता है कि लाहौर हाई कोर्ट का जो सिस्टम है उसको क्रॉस करके जो है वो काजी फाइज ईसा साहब ने जो वो फैसला दिया कि जनाब जो है वो रिटर्निंग ऑफिसर्स जो हैं वो अदलिया से नहीं होंगे, वो डीसी और डिप्टी कमिश्नर्स होंगे। तो नाज़रीन काम, अब नया फटा किस तरह शुरू होने जा रहा है। एक तो आपको पता है कि उसको आप उस फैसले को मुअत्तल किया लाहौर हाई कोर्ट को काजी फाइज ईसा के, लेकिन अब जो है उनके फैसले के बाद जो है नया फटा मैं किस तरह कह रहा हूँ शुरू होने जा रहा है। एक तो तहरीक इंसाफ वालों ने जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया और वो अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम है। मैंने पहली वीडियो में भी कहा था। और इस वक्त जो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, उन्होंने जो है वो बयान आया है गौहर अली का, और उन्होंने कहा है कि जनाब हम जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतमिन नहीं हैं और तहफ़्फ़ुज़ात इसके ऊपर जो है वो मौजूद हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गौहर खान ने ये गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट से इस्तिता कर रहे हैं कि हमारी दरख्वास्तों को भी सुना जाए। नाज़रीन काम, अब तासुर ये दिया गया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से जो मुलाकात हुई, सुप्रीम को चीफ जस्टिस से इलेक्शन कमिश्नर की मुलाकात हुई और उसके बाद हंगामी तौर के ऊपर ये तमाम चीज़ें की गई जिसमें तहरीक इंसाफ को नहीं सुना गया। आप देखें कि उसी दिन ही जो है वो एक केस लगता है जस्टिस सदीकी का, शौकत सदीकी का, तो उसमें जो है वो एक प्रेसिडेंट जो है वो सेट करते हैं काजी फाइज ईसा साहब के, जनरल बाजवा को हम क्यों नोटिस करें कि वो तो सुनी सुनाई बातें हैं, और उसके बाद जो है वो कहते हैं कि उनको सुनेंगे या जनरल फैज़ जो है वो उसके ऊपर बात करेंगे तो हम नोटिस करेंगे। तो इसमें जो है वो उन्होंने बैरिस्टर उमैर नियाज़ी को भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया तौहीन अदालत का, वजाहत का। उसके बाद जो वो सुना नहीं गया इसके ऊपर और वन साइडेड जो फैसला कर दिया गया। और उसके बाद जो नाज़रीन काम, अब ये तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है और इसके साथ साथ ये बात यहाँ ही नहीं रुकती। नाज़रीन काम, अब जो है वो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसले के बावजूद पेशावर हाई कोर्ट ने जो है वो सोमवार को जो है पीर वाले दिन जो है वो इसके ऊपर जो है वो समात रख ली है। और अब जब पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबात अदलिया की निगरानी में कराने की दरख्वास्त समात के लिए मुकर्रर करते हुए इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर दिए हैं और दरख्वास्त पीटीए के मरकजी तर्जमान मुअज़्ज़म बट एडवोकेट ने दायर की है। और केस की समात जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान और जस्टिस शकील अहमद जो हैं वो नाज़रीन काम करेंगे। और ये अब जो दो रुकनी बेंच है पीर को 2 बजे जो है वो दरख्वास्त की समात करेगा। तो ये नया फड्डा पड़ने जा रहा है। अब इस हवाले से मैं आपको भी क्लियर कर दूं कि ये बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि जनाब ये तहरीक इंसाफ इलेक्शन डिले चाहती है, जबकि वाज़ेह तौर के ऊपर जो है वो बैरिस्टर गौहर ने भी कहा कि हम जस्ट जो है वो अदलिया से लोग चाहते हैं, उनकी निगरानी में इलेक्शन चाहते हैं, इलेक्शन डिले नहीं करवाना चाहते। ये बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है तहरीक इंसाफ का। जबकि एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ मैंने कहा कि काजी फाइज ईसा एहसान कर रहे हैं तहरीक इंसाफ के ऊपर, ये ज़बरदस्ती डीसी वगैरह दे के जनाब उसके बाद ये बड़ा स्ट्रॉन्ग बयानिया होगा तहरीक इंसाफ के पास। हम तो पहले ही उन्होंने कहा कि कह रहे थे कि इलेक्शन शफाफ नहीं होने, और ये तो आपको पता है कि अब ये तो वो कहते हैं ना अंधे को भी नज़र आ रहा है। तो ये तो अब अंधे को भी नज़र आ रहा है कि इस वक्त जो सारी सूरत हाल चल रही है उसमें ये करना क्या चाह रहे हैं।
تو ناظرین کرام عمران خان صاحب کو جب پتہ چلا، ان کے وکلا نے بتایا کہ جب ہم نے خان صاحب کو کہا تو انہوں نے بھی کہا کہ یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ جناب یہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. مطلب عمران خان صاحب نے جو افواہیں چل رہی تھی اس کو دم توڑ دیا. مسئلہ کیا ہے کہ عدلیہ کے اندر سے جو ہے وہ غلط بیانی کی الیکشن کمیشن نے کہ عدلیہ نے انکار کر دیا کہ ریٹرننگ آفیسر دینے سے. حالانکہ عدلیہ نے انکار نہیں کیا، انہوں نے کہا تھا کہ آپ جب جو ہے وہ الیکشن کا اعلان کریں، شیڈیول جاری کر دیں تو اس کے بعد جو آپ ہمارے پاس آئیے گا. تو ناظرین کرام یہ ایک جو ہے وہ نیا پھڈا سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ تحریک انصاف کا کہہ لیں کہ موقف جو ہے وہ مضبوط ہونے والا ہے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس میں جو ہے وہ اپنے آپ کو رگڑا لگوائیں گے اور اس کے ذمہ دار بھی قاضی صاحب ہوں گے. تو یہ اب قاضی صاحب تو چھٹیوں کے اوپر ہیں، اب یہ پیچھے سے سماعت شروع ہو گئی ہے. تو قاضی صاحب کے لیے اب دیکھیں یہ قاضی صاحب عدلیہ کے اندر جو ہے وہ کس طرح اب یہ مطلب سپریم کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کس طرح اب آمنے سامنے ہوتے ہیں، یہ اب آنے والے وقت نہیں پتہ چلے گا. ناظرین کرام اب آتے ہیں جو نون لیگ کا صفایا کیا گیا ہے اور کیا ماجرا چلا ہے. ناظرین کرام ایک خبر میں آپ کو بھی دے دوں کہ آج تحریک انصاف سے ایک شخص جو ہے وہ گئے ہیں، ہمایوں اختر صاحب، انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کر لیا ہے اور انہوں نے جو ہے وہ خیر آباد کہہ دیا ہے تحریک انصاف کو. ناظرین کرام دوسری خبر جو نون لیگ کا صفایا ہونے جا رہا ہے، ایک تو آپ کو پتا ہے کہ جنوبی پنجاب سے اتحاد کر رہے ہیں الیکٹیبلز، ان کو چاہیے، اس وقت ان کی پوزیشن بڑی کمزور ہے. رانا ثناء اللہ بڑی کے مارتے تھے جنوبی پنجاب سے ہم اتنی سیٹیں نکال لیں گے. تو وہاں کے جو مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں 25 مضبوط کینڈیڈیٹس، میں نے کہا نا کہ نون لیگ کا ٹکٹ لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، اتنی کمزور ان کی پوزیشن ہے کہ نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر ان کو پتہ ہے لوگوں کو کہ ہمیں ووٹ نہیں ملنا. تو 25 وہاں کے سٹرونگ لوگوں نے جو ہے وہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے کا اعلان جو ہے وہ کیا ہے، یعنی کہ نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر وہ الیکشن نہیں لڑیں گے. بعد میں جا کر کے ڈیفینیٹلی وہ نون لیگ سے اتحاد کرتے ہیں یا کن کے ساتھ کرتے ہیں. اگر آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کہا تو یہ جا رہا ہے کہ نون لیگ کو آگے لے کر کے آنا ہے یا نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانا ہے، تو ڈیفینیٹلی پھر ان کا اتحاد جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ ہو سکتا ہے. لیکن فی الحال جو ہے وہ آپ اس کی حالت چیک کر لیں نون لیگ کی کہ ان کا ٹکٹ لینے کے، ان کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑنے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں. دوسری خبر ناظرین کرام جو استعفے آنا شروع ہو گئے، آپ کو پتا ہے کہ جو آفتاب شیر صاحب ہیں وہ نون لیگ کو چھوڑ گئے، انہوں نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑنے کا اعلان کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ شاہد کاکان عباسی نے جو ہے انہوں نے بھی جو ہے وہ خیر آباد کہہ دیا ہے اور فیصلہ کر لیا نون لیگ کو چھوڑنے کا. اس کے اوپر وہ اپنے حلقے کے لوگوں سے مشاورت کر رہے ہیں اور اس کے بعد چند روز میں ہی جو ہے وہ مشاورت کے بعد وہ پریس کانفرنسز کریں گے. اور انہوں نے کہا کہ اگر نون لیگ کا بندہ یہاں کھڑا ہوتا ہے تو میں اس کے بعد جو ہے وہ اس کو سپورٹ کروں گا، اگر نہیں کھڑا ہوتا ہے تو میرا خیال ہے وہ اپنے بیٹے کو وہاں سے الیکشن جو ہے وہ لڑوائیں گے. تو یہ ناظرین کرام ایک تو خبر یہ ہے. اس کے بعد ناظرین کرام تحریک انصاف کے حق میں جو پریس کانفرنسز آنا شروع ہو گئے ہیں، کل جو ہے 2 بجے کے قریب لطیف کھوسا صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کریں گے، پریس کانفرنس کریں گے اور اس کے بعد جو تحریک انصاف میں وہ شمولیت اختیار کریں گے. بڑا نام ہے لطیف کھوسا جو تحریک انصاف میں شامل ہونے جا رہے ہیں. تو ناظرین کرام یہ اب تک کی جو اہم ڈیولپمنٹس ہیں جو بھی ہوئی ہیں، میں نے کہا اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے بڑا اہم ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.